बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 17 मई 2020 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस अहम तरीन हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने रमज़ान के रोज़े रखे फिर इसके बाद शवाल के 6 रोज़े रखे, वो ऐसे है जैसे इसने सारे साल के रोज़े रखे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन रोज़ों की कदर करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब हम नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन ख़बरों पर। दोस्तों, मेरी इन वीडियोज़ को लाइक करके शेयर आगे लाजमी कर दिया करें ताकि दूसरे भाई भी। सऊदी सिक्योरिटी इदारों ने रियाद के मनफूहा का जो इलाका है वहाँ एक कार्रवाई की है, जिसमें उन्होंने एक हलाक यानी हुज्जाम की दुकान जो कि बाहर से बिल्कुल बंद नज़र आ रही थी, और इस हुज्जाम ने इस दुकान के बंद होने की तस्दीक के लिए बाकायदा वहाँ पर एक गाड़ी भी खड़ी कर दी थी ताकि किसी को ये शक ही ना हो कि ये दुकान खुली है। मगर दुकान में मुकम्मल तौर पर अंदर काम हो रहा था। बहुत सारे अफराद, जैसे आप इस वीडियो में देख रहे हैं, वो कटिंग कराने और शेव कराने में मसरूफ़ थे, और वहाँ पर कारीगर जो हुज्जाम की दुकान में होते हैं वो भी अपना कार्रवाइयाँ कर रहे थे। सिक्योरिटी इदारों को इस सिलसिले में इतला मिली थी कि कुछ हुज्जाम यानी हलाक खुफिया तरीके से कटिंग वगैरह अभी भी कर रहे हैं, अपना कारोबार चला रहे हैं। इस पर यह कार्रवाई की गई है। याद रखें, वजारत सेहत की जानिब से पिछले दिनों जो एक रिपोर्ट जारी हुई थी जिसमें बताया गया था कि हुज्जाम यानी हलाक का काम करने वाले जो भी शॉप्स हैं ये वबाई मर्ज के फैलाव का बहुत बड़ा जरिया है। इसे लाजमन बंद रखा जाए जब तक वबाई मर्ज का कोई बाकायदा हल नज़र नहीं आता है। लिहाजा इस सिलसिले में सऊदी हुकूमत की जानिब से हलाक के कारोबार पर बड़ी सख्ती से अमल दरामद किया जा रहा है, और इसे किसी तौर पर भी अभी काम की इजाज़त नहीं दी जा रही है। बहुत सारे अफराद जो इस सिलसिले में सवाल कर रहे थे कि कब ये कारोबार खुलेगा, उसकी ये वीडियो उसकी गवाही दे रही है कि फ़िल वक्त अभी इजाज़त के कोई इम्कानात नज़र नहीं आते हैं। उम्मीद करता हूँ ये जो मालूमात मैंने आपसे शेयर की हैं आप लोग भी एहतियाती तदाबीर इख्तियार। 250 पाकिस्तानियों को जद्दा से कराची पहुंचा दिया गया है। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन की एक खुसूसी परवाज़ सऊदी अरब से वबाई मर्ज की वजह से वापसी के ख्वाहिशमंद पाकिस्तानियों को लेकर जा रही हैं। ये वबाई मर्ज के बायस सफरी पाबंदियों के बाद जद्दा से कराची के लिए पहली परवाज़ है। इससे पहले जद्दा से पाकिस्तानी उमरा ज़ायरीन की वापसी के लिए खुसूसी परवाज़ें चलाई गई थीं। दोस्तों, जैसे मैंने आपको बताया था, पाकिस्तानी सफारतखाने ने एक फॉर्म जारी किया है जिसे फिल करके ऐसे अफराद का चुनाव किया जा रहा है जिन्हें अर्जेंट बेसिस पर सऊदी अरब से पाकिस्तान भेजा जाए। लिहाजा वो फॉर्म आप लाजमी फिल कर दें। मेरी इस वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में मैंने उसका लिंक बाकायदा शेयर किया है, रोज़ाना की बुनियाद पर शेयर करता हूँ। लिहाजा आप वो फॉर्म फिल करें ताकि आप हजरात में से अगर जो भी पाकिस्तानी सफारतखाने को कोई मुनासिब लगेगा वो आपसे रब्ता करके आपको जाने के लिए जो भी टिकट वगैरह से मुतालिक मालूमात हैं वो फराहम करेंगे। याद रखें, खुसूसी परवाज़ें वापसी के लिए एमरजेंसी तिब्बी अमूर, अकामे की म्याद ख़त्म होने और खरूज नहाए वाले अफराद को तरजीह बुनियादों पर लेकर जा रही हैं। याद रहे, सऊदी अरब से पाकिस्तानियों की वापसी के लिए 6 खुसूसी परवाज़ों का शेड्यूल जारी किया गया था, जिसमें 2 जा चुकी हैं और 4 अभी भी सऊदी अरब से जाएंगी। ओदा यानी रिटर्न का जो फॉर्म आपने फिल किया है उससे मुतालिक ये परवाज़ें नहीं हैं, ये एक अलग सेटअप है। इस बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि जो अफराद अभी ओदा का फॉर्म फिल करके इंतज़ार कर रहे हैं वो सऊदी हुकूमत और पाकिस्तान के दरमियान कोऑर्डिनेशन फाइनलाइज हो गई है। उसके मैसेजेस उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह बहुत जल्द आएंगे, मगर हतमी फैसला हुकूमत पाकिस्तान और सऊदी अरब ही डिसाइड करेंगे। मौजूदा तमाम सूरत हाल आपके सामने है। सऊदी अरब में भी काफ़ी ज़्यादा केसेस सामने आ रहे हैं और पाकिस्तान के भी कुछ यही हालात हैं। लिहाजा इसी बुनियाद पर सऊदी हुकूमत अभी क्या फ़ैसला करती है। आपने फॉर्म फिल कर दिया है जो कि आपकी ज़िम्मेदारी थी। अब मज़ीद कार्रवाई सऊदी हुकूमत के एंड पर है कि वो कब तक आपको SMS कर देगी। उम्मीद तो है कि ईद के फ़ौरन बाद ये कार्रवाई शुरू हो जाएगी। लिहाजा थोड़ा इंतज़ार कर लें और दुआ करें।
سعودی سیکیورٹی اداروں کی جانب سے کہا گیا ہے کہ وہ تمام افراد جو کہ غیر ضروری طور پر کرفیو کی ٹائمنگ میں صرف گھومنے پھرنے کے لیے باہر نکل آتے ہیں، ایسے افراد کو بھی جرمانے کیے جا سکتے ہیں، لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد جو کہ بلا وجہ باہر نکلتے ہیں بہت احتیاط کریں، کیونکہ کرفیو ٹائمنگ میں جو صبح 9 سے شام 5 بجے تک تھوڑا سا آسانی دی گئی ہے، اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ گھومنا پھرنا شروع کر دیا جائے۔ یاد رکھیں کرفیو کوئی جنگی صورتحال کی وجہ سے نہیں لگا، بلکہ یہ اس وبائی مرض کو کنٹرول کرنے کے لیے احتیاطی طور پر لگایا گیا ہے۔ اگر اس میں ریلیکس ٹائم میں گھومنا پھرنا شروع غیر ضروری طور پر کیا جائے گا تو وہ تمام اقدامات جو سعودی حکومت اس وبائی مرض کو کنٹرول کرنے کے لیے کر رہی ہے وہ دھرے کے دھرے رہ جائیں گے، لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد اب اپنی خیر منائیں جو غیر ضروری طور پر باہر نکلتے ہیں، کیونکہ سیکیورٹی اداروں نے اگر اسے شک کی بنیاد پر روک لیا تو بھاری جرمانے جو کہ کم سے کم 10,000 ریال ہیں، کئی مہینے کی سیلری بنتی ہیں، جس کی تفصیلات آلریڈی ایک ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں، وہ ہو جائیں گے۔ بہت احتیاط کریں۔ سعودی وزارت صحت اور سیکیورٹی اداروں کی جانب سے کچھ اہم اطلاعات سامنے آئی ہیں کہ ایک ایپلیکیشن جسے توکلنا کہا جاتا ہے وہ پلے اسٹور پر تمام سعودی شہری اور غیر ملکی اسے انسٹال کر سکتے ہیں، جس کے ذریعے خدا نہ خواستہ اگر کرفیو ٹائمنگ جو کہ 16 سے 18 گھنٹے سعودی عرب میں ابھی بھی موجود ہے، اس میں کسی بھی شخص کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے تو وہ اپوائنٹمنٹ اور کرفیو کا اجازت نامہ لے سکتا ہے۔ یہ اجازت نامہ وزارت صحت کی ہدایت کے مطابق سیکیورٹی اداروں کو جاری کیا جاتا ہے، جس کی بنا پر آپ ہاسپٹل میں جا سکتے ہیں، جس میں آپ کی اپوائنٹمنٹ ٹائم اور ڈیٹ اور وہ تمام چیزیں ریجن جہاں پر آپ موجود ہوتے ہیں اس کی تفصیلات لکھی ہوتی ہیں۔ اس کا ایک کوڈ آپ کو دے دیا جائے گا جسے آپ سیکیورٹی اہلکاروں کو دکھائیں گے، سیکیورٹی اہلکار اسے اپنے سسٹم کے ذریعے اسکین کر کے آپ کو جانے کی اجازت دیں گے۔ اس کا غلط استعمال غیر ملکی افراد اور سعودی شہریوں کے لیے جرمانوں کا باعث بنے گا، لہذا احتیاط کریں، اور جو پرمٹ سعودی وزارت صحت کی جانب سے جاری کیا جائے گا اسے سیکیورٹی اداروں کو ان کے طلب کرنے پر لازمی دکھانا ہوگا اور وہ اسے اسکین کر کے آپ کو جانے کی اجازت دے دیں گے۔ سعودی وزارت داخلہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ قانون پر عمل کرنا ہر ایک پر لازم ہے اور قانون شکنی کرنے والوں کے بارے میں اطلاع فراہم کرنا ہر ایک کا فرض ہے۔ ریاض میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ترجمان وزارت داخلہ نے ان تمام باتوں کی نشاندہی کی جو کرونا وائرس کے حوالے سے احتیاطی تدابیر کے طور پر اختیار کی گئی ہیں۔ کرنل نے بتایا کہ ایسے افراد جو قانون شکنی کے مرتکب ہوں گے ان کے بارے میں ٹول فری نمبر 999 یا مکہ المکرمہ ریجن کے نمبر 911 پر اطلاع دی جا سکتی ہے۔ وزارت داخلہ کے ترجمان نے مزید کہا ہے کہ ایسے افراد جو کسی بھی مقام پر کوئی تقریب منعقد کریں گے اور وہاں لوگوں کو بلائیں گے، نہ صرف وہ تقریب میں شرکت بھی قانون شکنی تصور کی جائے گی بلکہ فیملی تقریبات کے علاوہ کارکنوں کی پارٹیز، اکثر جیسے ڈیروں وغیرہ پہ لوگ اجتماعی پارٹی کرتے ہیں، افطار پارٹی، کانفرنسز، برتھ ڈے ڈنرز وغیرہ کی غرض سے جمع ہونا بھی اجتماع کے قانون کی خلاف ورزی شمار کی جائے گی۔ ایسے افراد کے خلاف فوری کارروائی کی جائے گی، کمپلین پر بھاری جرمانے اور قید کی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ اجتماعی طور پر پابندی کا مقصد سماجی فاصلے کے اصول پر عمل کرانا ہے، کیونکہ کرونا وائرس انسان سے انسان کو بڑی تیزی سے منتقل ہوتا ہے، سانس کے ذریعے، ہاتھوں کے ذریعے فوری طور پر یہ منتقل ہو جاتا ہے۔ اس لیے اس مہلک مرض کی جب تک کوئی دوا تیار نہیں ہوتی، یہ تمام اصول جو سعودی حکومت نے اور پوری دنیا میں مختلف حکومتوں نے واضح کیے ہیں، اس پر پابندی کرنا ہر ایک پر لازم ہے۔ جو عمل نہیں کرے گا اس کے خلاف قانون فوری طور پر حرکت میں۔ سعودی سیکیورٹی اہلکاروں نے ایک رپورٹ جاری کی ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ چوری، کرفیو کی خلاف ورزی اور غیر ملکیوں کو لوٹنے والے افراد کو مختلف علاقوں میں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تفصیلات کچھ یہ ہیں کہ مقامی نوجوان کو معذوروں کا مذاق اڑانے پر اس وقت گرفتار کیا گیا جب وہ سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو جاری کر کے کسٹمرز کو ہنسانے کی کوشش کر رہا تھا۔ سیکیورٹی اہلکاروں نے اس شخص کو گرفتار کیا ہے جو کہ سراسر قانون کی خلاف ورزی ہے۔ 5 افراد پر مشتمل ایک ایسے گروہ کو گرفتار کیا گیا ہے جس نے 36 سے زیادہ گاڑیاں چوری کی، غیر ملکی ورکرز کو لوٹنے کے لیے 67 وارداتیں اور ایک ڈرائیور کو مار پیٹ کر اس کی گاڑی کو جلانے والے افراد کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔
सिक्योरिटी एहलकारों ने मजीद कहा कि 2 गैर मुल्कियों को इस बिना पर गिरफ्तार किया गया कि तो उसने अपने ही हमवतन को गाड़ी में बिठाया कि उसे जहां पर वो जाना चाहता है वहां पहुंचा देंगे। रस्ते में उसे मारा पीटा और उससे उसका मोबाइल और उसकी रकम छीन ली और मुख्तलिफ अफराद को कैमरे तोड़ने के जुमरे में भी पकड़ा गया है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने कहा कि ऐसे अफराद जो कि कानून शिकनी करेंगे इसे सऊदी अरब में उन तमाम कवानीन का सामना करना पड़ेगा जो कि ऐसे अफराद को सजा देने के लिए मौजूद हैं। सऊदी महकमा मौसमियात ने कहा है कि ममलिकत के बहुत सारे एरियाज में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इससे पहले गर्द गुबार के तूफान भी आएंगे, लिहाजा लाजमन एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जाएं। इन इलाकों में ख़ास तौर पर जो जिक्र किया गया है वो जजान, असीर के इलाके, अलबहार, नजरान, मक्कातुल मुकरमा, मदीना मुनव्वरा, तबूक रीजन और इस तरह से रियाद के कुछ इलाके, कसीम और हाइल के इलाके शामिल हैं। अलजौफ का इलाका भी इसमें शामिल किया गया है। मजीद ये कहा गया है कि वो अफराद जो खास तौर पर हाईवेज पर ड्राइव करते हैं, बड़ी हैवी गाड़ियां, वो बहुत एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें क्योंकि बड़े हादसात अक्सर गर्द-ओ-गुबार के तूफान की वजह से रोनमा हो जाते हैं। मेरी इन वीडियोस को लाइक करके दोस्तों आगे लाजमी शेयर कर दीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम।